महराज मलिक वर्सेस डीसी डोडा। दिल की बात जुल्करनैन के साथ एक बार फिर आपका स्वागत है। और आज के इस एपिसोड में मैं बात करना चाहता हूं एक बहुत ही बर्निंग इशू पे, यानी कि एमएलए महराज मलिक वर्सेस डीसी डोडा, जो कंट्रोवर्सी पिछले 2 दिन से चल रही है। मैंने सोचा और बहुत सारे टेलीफोन, बहुत सारी सिविल सोसाइटी के लोगों के मैंने रिसीव किए कि सर इस पर जरूर बात कीजिए और आप ये बताइए कि आपकी क्या विचार है, आप इस पर क्या कहना चाहते हैं। जहां तक आप और हम सब लोग ये जानते हैं कि जम्मू कश्मीर की ब्यूरोक्रेसी किस तरीके से चल रही है, यानी कि 5 अगस्त 2019 से लेकर अभी तक जम्मू कश्मीर के लोग ब्यूरोक्रेसी के हाथों में किस तरह पिस रहे हैं, इससे जम्मू कश्मीर की जनता वाकिफ। और यहाँ की ब्यूरोक्रेसी को चलाने के लिए जो हदायत सेंट्रल गवर्नमेंट और लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब के ऑफिस से हैं, उन्हीं के मुताबिक तो जम्मू कश्मीर चल रहा है। जनता पिसी, जनता के काम नहीं हुए। और आज जो हुकूमत जम्मू कश्मीर के अंदर काम कर रही है, उसका भी आप सबको पूरा अंदाजा है कि वो सरकार कैसे काम कर रही है। 90 एमएलए हमारे यहाँ पर हैं, लेकिन किन एमएलए की सुनवाई एडमिनिस्ट्रेशन में डिप्टी कमिश्नर और बाकी स्टाफ कर रहे हैं, इससे आप और हम सब वाकिफ हैं। महराज मलिक साहब एक इशू को सामने लेकर आए कि एक प्राइमरी हेल्थ सेंटर एक गरीब आदमी के घर में था, उसके लिए डिप्टी कमिश्नर ने कमेटी बनाई और उस कमेटी ने फाइनल किया कि यहां से इस हेल्थ सेंटर को शिफ्ट करके दूसरी जगह पर शिफ्ट किया जाए। महराज साहब इस बात से नाराज हो गए, लेकिन नाराजगी बड़े हद पर बढ़ गई। कोई बड़ा मामला नहीं था, एक प्राइमरी हेल्थ सेंटर की ट्रांसफर का मामला था। यानी कि जहां पर था, महराज साहब ये कह रहे थे कि शायद इसको यहीं पर रखा जाए। डिप्टी कमिश्नर के पास दूसरी पार्टी आ गई और उन्होंने कहा कि ये सेंटर दूसरी जगह ट्रांसफर किया जाए, ट्रांसफर कर दिया गया। महराज साहब ने इस मामले के ऊपर बात की। बात करने के बाद डिप्टी कमिश्नर से काफी ज्यादा अपनी नाराजगी जाहिर की। मैं उस बात का और उस नाराजगी को अप्रिशिएट करता हूं, लेकिन उसके बाद जो उन्होंने लाइव किया और जिस भाषा का प्रयोग किया, उसके मैं सख्त खिलाफ हूं, बहुत खिलाफ हूं। आप अपनी नाराजगी जाहिर करें, अपनी बात सरकार तक पहुंचाएं, जो भी लीगल पैरामीटर्स हैं उसको अडॉप्ट करें, कोई गलत बात नहीं। आप एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हैं, आपका बात करना बनता है। आपकी मन मर्जी के खिलाफ काम हो रहा है और वो काम अगर आपके मुताबिक ठीक नहीं, तो आप बिल्कुल सही लाइन पे हैं। आप उसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं, उस फैसले की आप कंडेम्ड कर रहे हैं कि ये फैसला गलत है। लेकिन जो पर्सनल कमेंट महराज मलिक जी ने किए, मैं जाती तौर पे सरासर उस लैंग्वेज के खिलाफ हूं। इसलिए खिलाफ हूं कि आप एक आदमी को, एक चेयर को एड्रेस कर रहे हैं। आप उनके खिलाफ भी बात करते तो कोई बात नहीं थी, लेकिन जो आपने उनकी फैमिली को, खास तौर के ऊपर उनके वालिद मोहतरम, उनकी वालिदा, उनकी वाइफ को भी एड्रेस किया और जिस भाषा का प्रयोग किया, मैं उसको रिपीट नहीं करना चाहता। आप तमाम लोगों ने देखा, जिसका मुझे बड़ा दुख हुआ कि महराज जी, आपको जोश के अंदर होश को नहीं खोना था। आपने सारी बातें जितनी कही वो हमारी माइनॉरिटी से ताल्लुक रखने वाले लोगों को भी ठेस पहुंची। मुझे जाती तौर पे जबरदस्त किस्म का सदमा है, दुख है। और मैं तमाम सिख परिवार से, बिलखसूस जम्मू कश्मीर और उनकी फैमिली से, तमाम जितने भी हमारे सिख कम्युनिटी से ताल्लुक रखने वाले लोग हैं, उनसे जाती तौर पे इस बात के लिए माजरत हुआ हूं और बड़े अदब व एहतराम से ये कहना चाहता हूं कि कोई ऐसी बात नहीं। हम इस वक्त जो भी ये बातचीत हुई है, अन पार्लियामेंट लैंग्वेज का इस्तेमाल हुआ है, उसका साथ कोई नहीं दे सकता। आप यही बात डेमोक्रेटिक तरीके के साथ इन द पैरामीटर्स अपनी जुबान पे कंट्रोल रख के कहते तो कोई गलत बात नहीं थी। हम भी हर दिन बात करते हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब से गुजारिश करते हैं, यहाँ के ऑनरेबल होम मिनिस्टर साहब से कहते हैं, यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर, यहाँ के चीफ मिनिस्टर साहब से कहते हैं, लेकिन कुछ एहतियात के साथ अगर महराज जी ये बात कहते, चूंकि आपको लोगों ने बहुत प्यार दिया है, आप एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हैं, हर आदमी मेरे सिवा और मैं खुद भी आपकी इज्जत करता हूं,
لیکن جس بھاشا کا آپ نے معراج جی استعمال کیا ہے یہ سراسر غلط ہے، کیونکہ آپ کو یہ بھی یاد ہونا چاہیے کہ 89 MLA اور بھی اسی جموں کشمیر کی اسمبلی میں ہیں۔ آپ اتنا بڑا ایشو آپ نے اس چھوٹے سے ایشو کو بنا دیا۔ کیا ہو گیا اگر ایک پرائمری ہیلتھ سینٹر کہیں دوسری جگہ شفٹ بھی کیا تھا، آپ بات کرتے، لیکن جو زبان کا آپ نے استعمال کیا ہے اس کی میں سراسر مذمت کرتا ہوں۔ تمام سکھ مذہب سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو بھی اس کا ٹھیس پہنچا، کیونکہ آپ کسی کی فیملی تک پہنچے، کوئی بھی اٹھے گا کسی کی فیملی کو اس طرح سے اگر بولے گا۔ میں نہیں کہتا اور میں بالکل وکالت نہیں کروں گا ڈپٹی کمشنر ڈوڈا کی، ہو سکتا ہے ان سے غلطی ہوئی ہو، لیکن اس غلطی کو ٹھیک کرنے کے لیے جس بھاشا کا پریوگ کیا وہ بھاشا درست نہیں تھی، سراسر غلط تھی۔ لیکن آپ بڑی ذمہ داری کے ساتھ میں معراج جی سے اور ڈپٹی کمشنر ڈوڈا صاحب سے یہ کہنا چاہوں گا کہ ہم لوگ اس وقت ایک آبیدہ کے شکار ہیں، ہم فلڈ کے وکٹم ہیں، ہمارے لوگوں کے گھروں میں آہو پکار ہے، لوگوں کے مکان بہ گئے ہیں، لوگ گھروں سے بے گھر ہو گئے ہیں، لوگوں کے گھر ٹوٹ گئے ہیں، لوگ پریشانی کے عالم میں ہیں، اور یہ جو کنٹروورسی اتنا بڑا طول لے کے سارا فوکس اسی ایشو کے اوپر شروع ہو گیا ہے، ذرا اس سے باہر نکالیے جنتا کو۔ آپ اپنی لڑائی دو شخص لڑیں گے، پورے جموں کشمیر کی اٹینشن جس مدعے پہ ہونی چاہیے اس سے ڈائیورٹ ہو کے اس طرف جا رہی ہے جس کا جموں کشمیر کے لوگوں کو نقصان ہو رہا ہے۔ لوگوں کو اس بھرپائی کا نقصان جو ہو رہا ہے اس کی بھرپائی نہیں ہو سکتی۔ لہٰذا میں آپ دونوں سے یہ گزارش کروں گا، ٹیبل پہ آئیے، بات چیت کیجئے اور بات چیت سے اس کنٹروورسی کو ختم کیجئے۔ آپ دونوں کی لڑائی میں جموں کشمیر کی پوری جنتا کو نقصان ہو رہا ہے، وہ پس رہی ہے۔ تو لہٰذا میں یہی گزارش کروں گا اور یہی امید بھی کروں گا کہ بیٹر سینس ول پریویل اور یہ ایشو ختم ہو۔ تمام سکھ پریوار سے، سنگت سے میں یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ ہم اس پارلیمنٹری لینگویج، ان پارلیمنٹری لینگویج کا ہرگز ساتھ نہیں دیتے اور نہ ہی ہم اس کا حصہ ہیں۔ آپ تمام لوگ جموں کشمیر کے جس آدمی نے بھی باشعور آدمی نے بات سنی ہے اس کے لیے مجھے لگتا ہے کہ بہت جلدی معراج ملک صاحب خود آ جائیں گے سامنے۔ اپنا بڑا دل دکھائیے، آپ بہت بڑے ہیں، آپ کو اللہ نے عزت دی ہے، آپ کو اتنا بڑا شعور دیا ہے، آپ کو اتنی پاپولرٹی دی ہے، سب کچھ معراج بھائی آپ کو اللہ نے دیا ہے، نوازا ہے۔ لہٰذا معافی مانگنے سے آپ کی قدر میں کوئی کمی نہیں آتی۔ میں خود ذاتی طور کے اوپر تمام سکھ پریوار سے جو یہ انسیڈنٹ ہے ان پارلیمنٹری لینگویج ہے اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں، معافی مانگتا ہوں۔ معراج جی آپ بھی معافی مانگ لیجئے، ایشو ختم ہو۔ نہیں ہمیں ان کی فیملی تک پہنچنا چاہیے تھا۔ آپ ڈی سی صاحب کے خلاف جو مرضی بولو، مگر ان کی فیملی، ان کے پیرنٹس پر جو پرسنل اٹیکس ہیں اس کی ہم کڑے الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ آپ سب بھی ضرور بتائیے آپ کا کیا کہنا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔